बुलेटिन के आगाज में बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने जंगी बहरी जहाज तारिक का इफ्तिताह कर दिया। पाक बहरिया के लिए 4 मलजम क्लास जहाज़ों की तामीर का मुआहदा सितंबर 2018 में तय पाया। मुआहदे के तहत 2 जहाज तुर्किया 2 पाकिस्तान में तामीर किए जा रहे हैं। PNS तारिक पाकिस्तान में तामीर किया जाने वाला दूसरा जहाज है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ कराची तलहा हाशमी। तलहा, इस लॉन्च के बाद जंगी बहरी जहाज तारिक से यकीनन पाकिस्तान की जो समंदरी सरहदें हैं वो मज़ीद मजबूत होंगी। जी बिल्कुल, ये एक अहम संग-मील है जो कि ब्रदर इस्लामी मुल्क तुर्किया के ताउन से हासिल किया गया है और इसमें PNS तारिक एक कसीरुल मकासद जंगी बहरी जहाज है जो सतह, दरियाब और फिदाई ऑपरेशन पर अंजाम देने की सलाहियत रखता है। जहाज अपने सरफेस टू सरफेस मिसाइल और मेन गन के दरमियाने अहदाफ का पता लगाने और उन पर हमला करने की सलाहियत रखता है। जहाज में सतह, दरियाब और फिदाई अहदाफ का पता लगाने के लिए जदीद तरीन सेंसर भी नस्ब है और इन अहदाफ को निशाना बनाने के लिए जारहाना और दिफाई दोनों हथियार रखता है। PNS तारिक मलजम पे जो हेलीकॉप्टर के जरिए ऑपरेशन करने की भी सलाहियत रखता है और कैम्प कॉम्प्लेक्स से भी ये लैस होगा। जो पहला इस सिलसिले का जहाज था PNS बाबर 15 अगस्त 2021 को इस्तांबुल तुर्किया में लॉन्च किया गया था। तकरीब में पाकिस्तान और तुर्की के सफीरों ने शिरकत की थी, जबकि दूसरा सफीरों ने भी शिरकत की। बहुत शुक्रिया, तलहा हाशमी हमारे साथ मौजूद थे। अब रुख करते हैं सुप्रीम कोर्ट का। तोशाखाना केस में फौरी ट्रायल रोकने की इस्तदा मुस्तरद कर दी गई है। चेयरमैन PTI को तोशाखाना केस में फौरी तौर पर रिलीफ नहीं मिल सका। इलेक्शन कमीशन हुकाम 4 अगस्त को तलब कर लिए गए हैं। तोशाखाना केस की मजीद समाअत अब 4 अगस्त को होगी। पहले हाई कोर्ट को फैसला करने दें। जस्टिस याहिया अफरीदी की जानिब से दौरान समाअत के रिमार्क्स दिए गए। जो रिलीफ आपने मांगा वो हमने दे दिया। समाअत में क्या कुछ हुआ जान लेते हैं। हमारे नुमाइंदे आमिर सईद अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं। आमिर, लगा कीजिएगा। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज जस्टिस याहिया अफरीदी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की चेयरमैन PTI की उस अपील पर जिसमें वो तोशाखाना के ट्रायल रोकने की इस्तदा कर रहे थे। और इस पर आज अदालत ने ये कहा कि मामला पहले ही इस्लामाबाद हाईकोर्ट को भेजा गया, लेकिन जारी नहीं किया, लिहाजा इंतजार कर लेते हैं और परसों की तारीख कर देते हैं और देखते हैं कि कल इस्लामाबाद हाईकोर्ट फैसला करती है। लिहाजा आज चेयरमैन PTI की तोशाखाना केस को रोकने की जो इस्तदा थी उसको मुस्तरद कर दिया गया। पूरी ट्रायल नहीं रोका गया। ताहम ये कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो इसमें मुखालिफ उसको नोटिस जारी हैं और नोटिस जारी। आमिर सईद अब्बासी हमें आगाह कर रहे थे। सुप्रीम कोर्ट में तोशाखाना केस में फौरी ट्रायल रोकने की इस्तदा की गई थी। चेयरमैन PTI की जानिब से उनकी इस्तदा को मुस्तरद कर दिया गया है। चेयरमैन PTI को तोशाखाना केस में फौरी तौर पर रिलीफ नहीं मिल सका जो वो रिलीफ चाह रहे थे। इलेक्शन कमीशन हुकाम 4 अगस्त को तलब कर लिए गए हैं। तोशाखाना केस की मजीद समाअत अब 4 अगस्त तक मुलतवी कर दी गई है। पहले हाई कोर्ट को फैसला करने थे जस्टिस याहिया अफरीदी की जानिब से दौरान समाअत ये रिमार्क्स दिए गए। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ केस सुप्रीम कोर्ट ने फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा मुस्तरद कर दी है। गुज़िश्ता रोज़ ये अहम फैसला महफूज किया गया था जो कि आज सुना दिया गया है। तफसीलात जान लेते हैं। हमारे नुमाइंदे आमिर सईद अब्बासी हमारे साथ मौजूद है। आमिर, इस फैसले से मुताल्लिक क्या कीजिएगा। देखिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ जो आईनी दरखास्तें थी उस पर जो फुल कोर्ट बेंच बनाने की इस्तदा की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इसे मुस्तरद कर दिया है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 6 रुकनी लार्जर बेंच ने यह फैसला सुनाया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने फैसला सुनाते हुए कहा कि सितंबर तक लार्जर फुल कोर्ट बेंच जो है वो दस्तयाब नहीं है, लिहाजा फुल कोर्ट बेंच दस्तयाब होने की वजह से इस्तदा मुस्तरद की जाती है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि क्योंकि जजेस जो अपनी तातीलात को छोड़कर अब भी मुकदमात की समाअत कर रहे हैं और बहुत से जजेस ऐसे हैं जो इंतजार कर रहे हैं कि उन्होंने अपनी तातीलात पर जाना है और सितंबर तक क्योंकि मौसम गर्मा की तातीलात हैं, लिहाजा इस बुनियाद के ऊपर चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा कि ये कहना कि फुल कोर्ट बेंच तश्कील दे दिया जाए ये मुनासिब नहीं है, लिहाजा बेंच फुल कोर्ट बेंच की अदम दस्तयाबी की वजह से ये इस्तदा मुस्तरद की जाती है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल ने ये फैसला सुनाते हुए कहा कि हम सिर्फ अल्लाह को जवाब दे हैं और हम कोशिश कर रहे हैं कि इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाया जा सके। और उन्होंने कहा कि 2 मरतबा कोशिश की गई कि लार्जर बेंच जो मामूल के मुकदमात होते हैं उनसे बड़े बेंचेस बनाए जाएं, जिसमें कहा गया कि पहले भी एक 9 रुकनी बेंच पहले बनाया गया था जो इंतखाबात से मुतल्लिक केस की समाअत कर रहा था और बाद में दोबारा इस मुकदमे के लिए भी लार्जर बेंच बनाने की कोशिश की गई, लेकिन दोनों मौके पर जो लार्जर बेंच है वो समाअत नहीं कर सका
اور مختلف وجوہات کی بنا پر ججز بینچ سے علیحدہ ہوتے رہے، لہذا اس بنیاد کے اوپر اب فل کورٹ بینچ دستیاب نہیں ہے اور ستمبر تک یہی معاملات ہیں کہ ستمبر تک فل کورٹ بینچ کے تمام جو ججز ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے وہ دستیاب نہیں ہیں، لہذا اس بنیاد کے اوپر فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے خلاف جو آئینی درخواستیں ہیں اس مقدمے میں جو فل کورٹ بینچ بنانے کی اصطلاح ہے وہ مسترد کی جاتی ہے۔ اچھا عامر، یہ بتائے گا کہ اگر گزشتہ سماعتوں کا احوال جانا جائے اور ریمارکس کا جائزہ لیا جائے تو یہی ریمارکس ہے جس کی بنیاد پہ آج یہ فیصلہ سامنے آیا ہے اور متوقع طور پر فیصلہ تھا بھی یہی، یہ بتائے گا کہ جو اب روٹین میں سماعت شروع ہو رہی تھی کیا وہ آج ہی شروع ہونے جا رہی ہے؟ دیکھیے اس حوالے سے ابھی کیونکہ ابھی مکالمہ جاری ہے، چیف جسٹس آف پاکستان انہوں نے فیصلہ سنایا تو اس کے بعد فیصل صدیقی ایڈوکیٹ روستم پر آئے اور اس کی تعریف کی چیف جسٹس آف پاکستان نے، لیکن انہوں نے کہا کہ آپ کی جو درخواست کی گئی ہے وہ مناسب نہیں ہے اور بینچ کے اوپر۔ عامر صد عباسی ہمیں آگاہ کرے تھے، عامر آپ کا شکریہ ادا کریں گے۔ نگران وزیراعظم کے تقرر کا یہ معاملہ ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کا آصف زرداری اور نواز شریف سے ٹیلی فونک رابطہ۔ آئین و قانون کے مطابق نگران وزیراعظم کے تقرر کا عمل مکمل کرنے پر اتفاق۔ نواز شریف اور آصف زرداری کا تمام نام آج اتحادیوں کے سامنے رکھنے کا فیصلہ ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے جاوید حسین سے۔ جی جاوید۔ جی دیکھیں، یہ نگران وزیراعظم کے تقرر کا معاملہ ہے جس پہ وزیراعظم شہباز شریف نے سابق صدر آصف علی زرداری اور قائد مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف سے ٹیلی فونک رابطہ کیا ہے اور ذرائع بتا رہے ہیں کہ نگران وزیراعظم کے لیے مجوزہ ناموں اور نگران سیٹ اپ پر مشاورت ہوئی ہے اور آئین اور قانون کے مطابق نگران وزیراعظم کے تقرر کا عمل مکمل کرنے پر اتفاق ہوا ہے۔ اس حوالے سے قائد مسلم لیگ نون نواز شریف اور آصف علی زرداری نے تمام نام آج اتحادیوں کے سامنے پیش کرنے کی ہدایت کی ہے اور حکمران اتحاد میں شامل جماعتوں کا آج مشاورتی اجلاس ہونے کا بھی امکان ہے۔ دوسری جانب اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض کی صدارت میں بھی اپوزیشن اراکین پارلیمنٹ کا اجلاس جو ہے وہ اس کا اجلاس ہونے کا امکان ہے جس میں نگران وزیراعظم اور نگران سیٹ اپ سے متعلق مشاورت کی جائے گی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ جاوید، ہمارے ساتھ موجود تھے۔ سابق وفاقی وزیر اسد عمر نے کہا کہ میری خواہش ہے 25 کروڑ پاکستانی صاف شفاف الیکشن دیکھیں۔ شفاف الیکشن جمہوریت کے لیے ضروری ہے۔ میرے کیس کا فیصلہ الیکشن کمیشن نے کرنا ہے، دیکھیے کیا فیصلہ آتا ہے۔ ہمارے وکلاء کے مطابق الیکشن کمیشن کے پاس توہین عدالت کا اختیار نہیں۔ وہ الیکشن کمیشن کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ خواہش یہ ہے کہ جو الیکشن ہونے جا رہا ہے ہر پاکستانی 25 کروڑ پاکستانی دیکھیں بھی اور مانیں بھی کہ ایک صاف شفاف غیر جانبدار الیکشن ہو رہا ہے اور ظاہر ہے اس کے اندر الیکشن کمیشن کا کردار کلیدی ہے۔ فیصلہ الیکشن کمیشن نے کرنا ہے، دیکھیں کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ ہمارے وکلاء کے مطابق نہ اختیار ہے الیکشن کمیشن کے پاس توہین عدالت کا، آئین کے اندر لکھا ہوا ہے۔ یہ ضرور ٹھیک بات ہے کہ الیکشن ایکٹ کے اندر یہ اختیار دیا گیا، لیکن بڑا مروجہ اصول ہے قانون کا کہ آئین کے اندر اگر کوئی چیز ہے اور اس سے کوئی قانون میں کوئی چیز متصادم ہوتی ہے تو جو آئین میں لکھا ہے وہی حاوی ہوتا ہے۔ اب تو پرانا فیصلہ ہو گیا، اس کے اوپر دو رائے موجود تھیں، اس وقت بھی دو رائے موجود تھیں اور میرے خیال میں اب بھی دو رائے موجود۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ کہتے ہیں کہ عدالت سے بھاگا ہوا شخص 40 پیشیوں میں سے صرف 3 بار پیش ہوا ہے۔ سپریم کورٹ کا بہانہ کر کے عدالت سے غائب ہے۔ توشہ خانہ کیس سے راہ فرار اختیار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تحائف کو ڈکلیئر نہیں کیا گیا، غیر قانونی پیسوں سے کاروبار کرتے رہے، انہیں اپنی چوری کا حساب دینا پڑے گا۔ وہ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ اب تک صرف 3 پیشیوں میں ملزم کی حاضری جو ہے وہ لگی ہے۔ آپ سپریم کورٹ کا بہانہ کر کے عدالت سے غائب ہیں، توشہ خانہ کے تحائف لیے گئے، ان کو ڈکلیئر نہیں کیا گیا، شوکت خانم کا پیسہ جوئے میں لگا دیا۔ جو ناجائز پیسہ ہے اس کا ہیر پھیر یہ کرتا رہتا ہے، پیسہ بھی ناجائز اور پھر اوپر سے اس کا ہیر پھیر۔ چوری جو ہے وہ ثابت شدہ ہے اور ایک ایک پائی کا ان کو اب حساب دینا ہوگا۔ اب کچھ بات ڈالر کی۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں 1 روپیہ 71 پیسے کا اضافہ۔ انٹر بینک میں ڈالر 289 روپے 25 پیسے پر ٹریڈ ہو رہا ہے۔ ہیڈ آف بزنس ڈیسک حارث امیر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ جی حارث۔ محترمہ، ایک کنٹینیوس پریشر ہے ڈالر کے اوپر، اس لیے کہ جو امپورٹس ہیں اس میں ویسے تو جولائی کے مقابلے میں پچھلے سال سے کمی ہوئی ہے، لیکن پیمنٹس پلس جو روزانہ کی جو پیمنٹس ہے خصوصی طور پہ خوردنی تیل اور ایڈیبل آئل کی اور اس کی اپنے دوسری خام تیل کی، اس کا پریشر ہے۔ تقریباً آج بھی 60 to 75 ملین ڈالر کی پیمنٹ ہے
ایکسپورٹرز تھوڑے سلو ڈاؤن ہوئے کیونکہ ان کو لگ رہا ہے کہ ڈالر میں مزید اضافہ ہوگا. ایکسپورٹ پروسیڈ جو ہے جو ایوریج تقریباً 20 to 30 ملین ڈالرز کی ہوتی تھی وہ ہاف رہ گئی ہے. بینکنگ ذرائع بتا رہے پریشر موجود ہے اور پیمنٹس بھی کرنی ہے تو اس کی وجہ سے لگتا ہے کہ مزید انٹر بینک میں ڈالرز میں اضافہ ہوگا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. حارث ضمیر ہمارے ساتھ موجود تھے.